अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। जाहिदा बीबी रिजवान हबीब केस वजिया स्वाति केस में मेड का किरदार इनका था, लेकिन इट्स मच मोर देन अ मेड। ये पहली दफ़ा हो रहा है, या मेरी नज़र में कम से कम मेरी जो साफ्ती ज़िंदगी है, पहली दफ़ा हो रहा है कि एक मेड के लिए इतनी तगड़ी कोशिश की जाए कि शायद जिसकी मिसाल ना मिल रही हो। यानी 7-8 पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ लॉयर्स जो कि इस्लामाबाद एंड पिंडी के ब्रिलियंट माइंड्स हों, वन ऑफ अ ब्रिलियंट लीगल फ्रेटर्निटी वी हैव इन पाकिस्तान माशाल्लाह, और इतने तगड़े 7-8 लॉयर्स का एक पैनल हायर किया जाए और उन्हें बाकायदा कहा जाए कि सेशंस में भी जाएं और उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फौरी तौर पर जाया जाए और जाहिदा बीबी को, इस मेड को किसी तरह से छुड़वाया जाए। अब जाहिर है ये उनका लीगल राइट है और हमारे जो लीगल माइंड्स हैं वो बेहतर समझते हैं, लेकिन 2-3 सवालात कम से कम मेरे नाकिस इल्म या जो नाकिस जहनीत है उसमें ज़रूर आते हैं। पाकिस्तान के लॉयर्स तगड़े पैसे लेते हैं, अच्छे खासे पैसे लेते हैं, तब जाकर ये केसेस फाइल करते हैं। और अगर आप इस्लामाबाद पिंडी के लॉयर्स के जो रेट्स होते हैं मैं आपको बताऊं तो आप चौंक जाएंगे, यकीन कीजिए आप चौंक उठेंगे कि कितनी तगड़ी अमाउंट ये लोग लेते हैं। इनका हक है, जाहिर है इन्होंने एक एजुकेशन हासिल की है और उस एजुकेशन की जाहिर है एजुकेशन और एक कैरियर है, उनका हक है पैसे बनाना। लेकिन इस मेड के पास कहां से इतनी तगड़ी अमाउंट आती है, और ये जो 7-8 लॉयर्स का पैनल है कि कितने पैसे लेता होगा, ये भी एक दूसरा सवाल है। और तीसरी चीज, वाई जाहिदा बीबी सो इंपॉर्टेंट, क्यों उनके लिए इतनी ज्यादा कोशिश की जा रही है। मेरी नजर में अगर मैं खुद कोई बात करता तो वो साफ्ती एथिक्स के खिलाफ होती। सो आई कॉन्टेक्टेड एडवोकेट शबनम और उनसे मैंने जानने और पूछने की कोशिश की कि एक तो जाहिदा बीबी क्यों इंपॉर्टेंट है, और दूसरी चीज ये है कि जो पैसे हैं वो तकरीबन कितने लगे होंगे, तो चाहे हमें रफ एक आइडिया दें। जाहिर शी इज आल्सो वन ऑफ अ ब्रिलियंट लॉयर और माशाल्लाह बाकी आप यू कैन अंडरस्टैंड। तो उन्होंने उनका क्या कहना था वो उनका मैं नुक्ता नजर आपके सामने रख देता हूँ। हैच न्यू स्कीम और अच्छा अस्सलाम वालेकुम सोहराब। ऐसे है ना कि देखिए, जैसे पहले भी मैंने बात की इस बारे में कि सेशंस में कम अज़ कम जो ये 7 से 8 लोगों की लॉयर्स का एक पूरा पैनल खड़ा होता है वहाँ पे हुजूम, कम अज़ कम सेशंस में जो जायदा के लिए पे किया गया होगा वो 15 to 20 lakhs। ये तो मैं बहुत ये कह रही हैं कि जो सेशंस में इन्होंने इसके पहले इनकी बेल खारिज हुई थी वहां पर 15 से 20 लाख रुपए ये कम करके कह रही हैं कि वहां पर पे किए गए होंगे। और ये मेड हैं उनकी जो इनके घर में काम करती थी, और घरों में काम करने वाली मेड्स की तनख्वाह मेरी नज़र में 25 से 30 हज़ार से ज़्यादा नहीं होती। बहुत कम करके बता रही हूँ, इससे भी ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। सो हाई कोर्ट के लिए इससे भी ज़्यादा होता है। सो नाउ वी अंडरस्टैंड वेयर द फंडिंग इज़ कमिंग फ्रॉम, और ये फंडिंग उस मासूम विक्टिम वजिया फ़ारूक सवाती के लूटे हुए पैसे हैं जो रिजवान हबीब ने पेशावर में उसका जो अकाउंट था, जिसमें आई थिंक के 4 करोड़ थे या 5 करोड़ थे, उसमें से ड्यूरिंग इसका जो जुडिशल लॉकअप में है जब से ये उस टाइम के दौरान जो है वो पैसे इसने उसका झूठा साइन करके वो पैसे इसने पिंडी के फेज़ 7 वाले अकाउंट में मंगवा लिए हैं। और वहाँ से ज़ाहिरी बात है कि वो उसी के पैसे उसी के अगेंस्ट, मतलब मैं दिस इज़ ये इतनी एक एब्सोल्यूट वो है सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स है कि आप सोचते हैं कि सोचें उन यतीमों का पैसा जो लूटा हुआ इस आदमी ने। अब वो कहने को हर जगह पे लिखते हैं कि जी ये बड़ी लॉयल मुलाजमा थी वजिया की, और लेट मी टेल यू वन थिंग कि ये वजिया इन सारे मुलाजमों की तनख्वाह अमेरिका से भेजती थी। सो आप यू कैन बेटर अंडरस्टैंड कि ये उसके साथ कितने लॉयल थे कि उसकी मौत के निशानात भी इन्होंने मिटा दिए, और मतलब इन्होंने समझा कि इन्होंने अपने इस मालिक को बचा लिया है। उसके साथ ज़ाहिर बराबर के शरीक हैं। ये जाहिदा इनके लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आप समझ रहे हैं कि ये मुल्क से बाहर भी इसके साथ जाती रही है। सो शी इज़ नॉट जस्ट अ मेड, यू मस्ट अंडरस्टैंड शी इज़ मोर देन दैट। ये बहुत सारे उसके राजों की शरीक है, बहुत सारी उसके कामों में उसके साथ शरीक है। सो इसको निकालना बाहर के ताकि ये उसकी माँ के साथ मिलके, क्योंकि उसकी माँ भी बहुत शातिर औरत है, वो बाहर बैठ के माशाल्लाह से बहुत अच्छी प्लानिंग कर रही है, और वो हर कोर्ट में जा रही है। नीचे वाली कोर्ट में भी गई घर का पोजेशन लेने के लिए, अब वो हाई कोर्ट भी जा रही है उसका पोजेशन लेने के लिए घर का। इनको सिर्फ और सिर्फ फिक्र इस बात की है कि
گھر، پیسہ اور رضوان کو بچا لیا جائے. دیٹس اٹ. تو زاہدہ کو باہر اس لیے بھیجا جا رہا ہے کہ ماں کے ساتھ مل کے بہترین طریقے سے کوئی اور اگر ثبوت کسی جگہ پہ ہے جو کہ یقیناً ہے، اور اس گھر کا پوزیشن اس لیے یہ لوگ لینا چاہتے ہیں کہ اس کے اندر اور بھی بہت سارے ثبوت موجود ہیں. سو اس کو اس لیے بھیجا جا رہا ہے ٹو ہیلپ دا مدر hatch a new scheme اور execute it as well. To help a mother to hatch a new scheme اور اس کی ایگزیکیوشن بھی ہو تاکہ رضوان حبیب کو اس کیس میں کافی ساری مدد ملے. یہ ایڈوکیٹ شبنم کا اوپینین تھا اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بار پھر ہائی کورٹ میں ون آف بریلینٹ لائرز کا 8 لوگوں کا پینل اور سیشنز میں جو یہ بتا رہی ہیں کہ کم سے کم انہوں نے 15 سے 20 لاکھ روپے لیے ہوں گے، یعنی 2 ملین روپیز انہوں نے سیشنز میں لیے ہوں گے. اور اب یہی پینل جا رہا ہے ہائی کورٹ میں، تو اس کے جو ریٹس ہیں تقریباً وہ دگنے یا ترگنے آپ سمجھ سکتے ہیں ہوں گے. اور یہ کون پے کر رہا ہے اس کے بارے میں ایڈوکیٹ شبنم یہ سمجھتے ہیں کہ جو وجیہ کے اکاؤنٹ میں 4 کروڑ روپے تھے ان کے اپنے اکاؤنٹ میں، وہ وہاں سے پیسے وڈرا کر کے اور پیسے باہر جا رہے ہیں. اور جب ہم نے افتخار خٹک سے بات کی تھی تو افتخار خٹک صاحب نے، وہ انٹرویو یہاں پر موجود ہے، انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ پولیس کو باقاعدہ پیسے دیے گئے ہیں اور پولیس کو پیسے اس لیے دیے گئے ہیں تاکہ میڈیا اس کے اوپر رپورٹنگ نہ کرے، اور پولیس کو پیسے دیے گئے تاکہ فوٹیج نہ بنے اور رپورٹرز کو روکا جائے تاکہ وہ اس خبر کو رپورٹ نہ کریں. اور اس کے بعد جب افتخار خٹک یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں دھمکی ملی، تو دھمکی کے پیچھے بھی یہ سوچتے کہ چونکہ میرے پاس پیسے ہیں اور ان پیسوں کا میں استعمال کرتے ہوئے باہر نکل آؤں گا. میرے خیال میں، میرے ذہن میں نہیں آ رہا، بٹ ارسطو نے کہا تھا، ان کے الفاظ ہیں جو میرے ذہن میں گونج رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ قانون وہ مکڑی کا جالا ہے جس میں چھوٹے موٹے حشرات تو پھنس جاتے ہیں لیکن بڑے جانور اسے پھاڑ کر نکل جاتے ہیں. اور پاکستان کی اگر آپ دیکھیں، پاکستان کے جو جسٹس سسٹم کے بہت سارے ایسے فیصلے ہیں جو کہ جن پر بات چیت ہو سکتی ہے. میں دیکھ رہا تھا جسٹس عمر عطا بندیال جو بنے ہیں چیف جسٹس نے پاکستان کے، انہوں نے واضح طور پر کہا کہ صحافیوں کا کام ججمنٹ کے اوپر تنقید کرنا ہے، ججز کے اوپر نہیں ہے. سو ججمنٹس کو اگر ہم سامنے رکھیں یا جو فیصلے کورٹ نے کیے ہیں اگر ان کو ہم دیکھیں، محمد نواز شریف پاکستان کے 3 ٹائم پرائم منسٹر ایک سٹوری ہیچ کرتے ہیں، ایک کانسپیریسی بناتے ہیں، ایک اس طرح کا ماحول پیدا کرتے ہیں اور ملک سے بھاگ جاتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور سپریم کورٹ میں معزز جج ان سے جو معزز جج حکومت سے پوچھتے ہیں کہ ان کی زندگی کی گواہی ضمانت دے ہمیں، تب ہمیں انہیں جیل میں رکھیں گے. اینڈ وی آر آلسو سینگ کہ پاکستان کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو 35 40 سال جیلوں کے اندر رہے اور اس کے بعد جب انہیں باعزت رہا کیا گیا تو تب پتا چلا انہیں پھانسیاں ہو گئی ہیں، وہ جیل کے اندر مر چکے ہیں. خیبر پختونخوا کے میں صرف سٹیٹس دیکھ رہا تھا، میرے خیال میں 10 لاکھ سے زیادہ کیسز ہیں جو کہ پینڈنگ ہیں. تو بدقسمتی یہ ہے کہ ایک کچھ خرابیاں موجود ہیں اور ہمارے پارلیمنٹ کو ضرورت ہے یا ایمرجنسی بنیادوں پر ضرورت ہے کہ ہمارے جو لا سسٹم ہے اس کے اندر بہت ساری امینڈمنٹس کر کے، ترامیم کر کے اس کو بہتر بنایا جائے، اسپیڈی ٹرائل کا کنسپٹ رکھا جائے. اور ہماری جو لیگل فریٹرنیٹی ہے، لائرز میں انہیں بہت ہائی ریٹڈ اس معاشرے کا شخص کنسیڈر کرتا ہوں، جنہوں نے قانون پڑھا ہو، جنہوں نے لا پڑھا ہو، وہی بنیادی طور پر معاشرے کے ریپریزنٹیٹیوز ہوتے ہیں کیونکہ وہ قانونی بات کرتے ہیں، وہ دلیل کے ساتھ بات کرتے ہیں، وہ معاشرے کے ایسٹس ہوتے ہیں. لہٰذا جو بھی لائرز ہیں، چاہے اس طرف کے ہوں یا ایڈوکیٹ شبنم ہوں، یہ ہمارے معاشرے کا اثاثہ ہیں. اس اثاثے کو چاہیے کہ وہ بھی اپنی ذمہ داری بھرپور انداز میں اور اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی تعلیم کو، اپنی تربیت کو، بنیادی مورل ویلیوز اینڈ ایتھکس کو سامنے رکھتے ہوئے کیس کی پروسیڈنگز کو بڑھائیں، نہ کہ صرف ایک فائنانشل آسپیکٹس کو ہی دیکھا جائے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.